अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पढ़ रहे हैं हम सूरह अल बकरा और हम देखते हैं सूरह अल बकरा के अगला लेसन जो है वो हमें किस तरीके से बता रहा है कि बनी इसराइल ने अल्लाह ताला की नेमतों के साथ किस तरीके से कुफरान किया। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 69 हमारे सामने है। पहले हम इसको ग्रामेटिकली बा मुहावरा तर्जुमा करके ग्रामेटिकली एनालाइज करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कालू उन्होंने कहा, उदउ तुम दुआ करो, लना हमारे लिए। उन्होंने कहा तुम दुआ करो हमारे लिए, रब्बा का अपने रब से, युबय्यिन वो वाजे कर दे, लना हमारे लिए, माँ कैसा हो, लौनुहा रंग उसका यानी गाय का। काला उसने कहा यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इन्नहु यकीनन वो, यकूलु वो फरमाता है यानी अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नहा यकीनन वो। अब उस गाय के बारे में कहा जा रहा है कि यकीनन वो, बेशक वो यानी वो गाय सॉरी, बकरातुन गाय हो, सफराउ जर्द रंग की, फाकियुन चमकने वाला हो, लौनुहा रंग उसका, तसुर्रु वो खुश करती हो, अन्नाज़िरीना देखने वाले को। तो उसने कहा यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेशक उस गाय का रंग जो है, बेशक अल्लाह ताला फरमाता है ये यकीनन वो गाय हो जर्द रंग की, यानी वो जर्द रंग की गाय हो और चमकने वाला रंग हो उसका और देखने वालों के दिल को खुश करती हो। तो अब हम इसको पहले ग्रामेटिकली एनालाइज करते हैं। कालू फेल है माजी का, जमा मुजक्कर गायब का, और काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड है। कालू उन्होंने कहा, वाकया इशारा बनी इसराइल की तरफ। उदउ तुम दुआ करो, फेल है अमर का, जमा वाहिद मुजक्कर हाजिर है, मूसा अलैहिस्सलाम से कहा जा रहा है तुम दुआ करो, दाल आइन वाव इसका रूट वर्ड, लना हमारे लिए, जार मजरूर मुरक्कब जारी, रब्बा का इसम जमीर मिलकर मुरक्कबे इजाफी, रब्बा प्लस का, रब्बा का मुरक्कबे इजाफी, युबय्यिन के वो वाजे कर दे, फेल है मुजारे का, जमा वाहिद का मुजक्कर का हाजिर गायब का कि वो हाजिर कर दे, बा या नून इसका रूट वर्ड, फेल मुजारे वाहिद मुजक्कर गायब, लना हमारे लिए मुरक्कब जारी, माँ कैसा हो, माँ इस्तफाम के लिए आया है यहाँ पे। लौनुहा रंग उसका, किसका, गाय का रंग। लौनुहा इसम प्लस जमीर मुरक्कबे इजाफी, और यहाँ पे हम देख रहे हैं हा जो है मुन्नस की जमीर है और यहाँ पर मजरूर है। ठीक है। काला उसने कहा, किसने कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा। काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड है और फेल है माजी का, वाहिद मुजक्कर गायब का। इन्नाहु यकीनन वो, इन्ना हरफ नसब मुशब्बा बिल फेल है और हु जो है इसके साथ जमीर जुड़ के आई है जो मंसूब जमीर है वाहिद मुजक्कर गायब की, क्योंकि इन्ना के बाद आने वाला इसम जो होता है वो मंसूब होता है और यहाँ पे जो जमीर आ रही है, जमायर भी तमाम इस इसम होते हैं, इसलिए इसको हम इसम मंसूब कहेंगे, जमीर की शक्ल में आई है। यकूल वो फरमाता है, फेल मुजारे वाहिद मुजक्कर गायब, काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड, इशारा अल्लाह पाक की तरफ, वो फरमाता है इन्नहा यकीनन वो, इन्ना हरफ नसब मुशब्बा बिल फेल और हा जो है वो मंसूब जमीर होकर आ रही है वाहिद मुन्नस गायब की, गाय की तरफ इशारा है। ठीक है। बकरातून गाय, वो गाय, गाय हो, यहाँ पे नकरा आया है, मुन्नस आया है और मरफू आया है। ठीक है। सफराउ जर्द रंग की, ये सिफ्त आ रही है। अगर आप देखिए गाय नकरा जो है ये मौसूफ बनकर आया है और सफराउ इसकी सिफ्त बनकर आई है, मुन्नस है दोनों, एक वजन पर हैं, तो ये सिफ्त है, ये मौसूफ है और ये सिफ्त है, मुरक्कबे तौसीफी हैं ये दोनों। ठीक है। और यहाँ पे दोनों ही मुन्नस हैं अपनी निशानियों के साथ, स्वाद फा रा इसका रूट वर्ड है। फाकियुन चमकने वाला हो, वाहिद है, मुजक्कर है, नकरा है, फा कॉफ आइन इसका रूट वर्ड है, चमकने वाला हो। लौनुहा उसका रंग, अगर हम देखें लौनुहा में इसम प्लस जमीर आ रही है, मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है पूरा, लाम वाव नून इसका
روٹ ورڈ ہے لون کا، رنگ کا، ٹھیک ہے. لونہا، ہا کی ضمیر جو ہے یہ مجرور ہو کر آ رہی ہے کیونکہ مضاف الیہ بن رہی ہے، اور یہ مؤنث کی ضمیر بھی ہے. چمکنے والا ہو رنگ اس کا، یہ بھی صفتیں آ رہی ہیں، رنگ چمکنے والا ہو اس کا رنگ، ٹھیک ہے. تسرو، وہ خوش کرتی ہو. سین را، را اس کا روٹ ورڈ ہے. وہ خوش کرتی ہو مضارع کا صیغہ ہے، فعل مضارع واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے. الناظرین، دیکھنے والوں کو. نون ضال را اس کا روٹ ورڈ ہے. نظر، یہ نظر جس سے ہم دیکھتے ہیں نا، جو سامنے آمنے سامنے کوئی چیز دیکھی جاتی ہے اس کو نظر کہتے ہیں، ٹھیک ہے، بالکل آمنے سامنے جو دیکھنے والے ہو. خوش کرتی ہو دیکھنے والوں کو، یعنی ان کے دل کو لبھاتی ہو، پیاری لگتی ہو، ان کو بھا جائے، اچھی لگے. اگر ہم اس کو ڈیٹیل میں دیکھیں تو سورہ البقرہ کے اس رکوع میں ہمیں پتا چل رہا ہے، اس آیت میں بلکہ ہمیں پتا چل رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے انہوں نے مزید بات چیت جو کی. موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ اپنے رب سے کہو بیان کرے. ناشکری کا انداز، اپنے رب سے کہو بیان کرے کہ اس گائے کا رنگ کیسا ہو. یہاں سے حجتیں جو شروع ہو جاتی ہیں نا، انسانوں کے لیے مشکلات پیدا کرتی ہیں. جو کوئی کام نہ کیا جانا ہو اس کے عذر نکالے جاتے ہیں، ایسا کرو ویسا کرو، ہم کیا کریں، ہم سے کیا ہوگا، ہم کیسے ڈھونڈیں. تو اس لیے انہوں نے بہانے بازیاں شروع کر دی کہ اس گائے کا رنگ کیسا ہو. یہ پہلا تھا. تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے، اپنے پروردگار سے بات چیت جو کی، کلام کیا، تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ گائے کا رنگ زرد ہو، خوبصورت ہو، چمکنے والا اس کا رنگ ہو، ایسی کہ وہ دل کو خوش کرتی ہو، آنکھوں کو بھاتی ہو، دیکھنے والے کو پسند آئے. تو یہاں پہ ہم نے اس بات کو سمپل سا بیان کیا ہے، اس میں کوئی مطلب زیادہ بات چیت نہیں ہے، کوئی زیادہ خاص تفسیر نہیں ہے. ہم صرف بنی اسرائیل کے رویے دیکھ رہے ہیں. یہ رویے ہی انسان کو ذلیل کرتے ہیں اور رویے ہی انسان کو عزت دیتے ہیں. گائے کی محبت ان کے دل میں موجود تھی. اللہ تعالیٰ اس پیمانے کو جانچ رہے تھے. اللہ تعالیٰ ان کی جو گاؤ پرستی تھی اس کا کلا کما کرنا چاہتے تھے. ان کے دلوں سے گائے کو ذبح کروانے کی وجہ سے ان کے دلوں سے گائے کی محبت کو ختم کرنا چاہتے تھے. اس وجہ سے یہ تمام ایک جو ہے وہ ایک قتل کی وجہ سے یہ تمام اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے کہ گائے کو ذبح کرو. اور پھر انہوں نے کیا کیا، بنی اسرائیل نے حجتوں میں پڑ گئے. گائے کیسی ہو، رنگ کیسا ہو، بوڑھی ہو، جوان ہو، یعنی کہ نہ کرنے کے بہانے.